ناظرین، بزم اعجازی میں اعجاز احمد اعجازی آپ سے مخاطب ہے۔ دوستو، یونانی ڈرگس مینوفیکچررز ایسوسی ایشن یعنی اڈما، جو ملک کی یونانی دوا ساز کمپنیوں کی معروف تنظیم ہے، کی جانب سے ہر سال جشن اڈما یعنی یوم اڈما منایا جاتا ہے۔ سال رواں میں بھی چھٹا جشن اڈما منایا جائے گا۔ اس کے لیے باہمی اتفاق رائے سے شہر عروس البلاد ممبئی کا انتخاب کیا گیا ہے۔ پچھلے دنوں اڈما کی گورننگ باڈی کی میٹنگ ہوئی، جس میں باہمی تبادلہ خیال اور گفت و شنید کے بعد یہ فیصلہ لیا گیا کہ جشن اڈما 2023 بامبے کے معروف تعلیمی ادارہ MH سابو صدیق کالج آف انجینئرنگ میں منایا جائے گا۔ یہ میٹنگ زیر صدارت جناب حامد احمد نیشنل پریزیڈنٹ اڈما اور زیر قیادت جناب محسن دہلوی جنرل سیکریٹری اڈما بحسن خوبی انجام پائی۔ جشن اڈما 4 اور 5 نومبر کو منایا جائے گا۔ 2 روزہ اس پروگرام کی بحسن خوبی انجام دہی کے لیے مختلف کمیٹیوں کو تشکیل دی گئی اور ذمہ داریاں سونپی گئیں۔ یونانی طب کے ذریعے نوجوانوں کو با اختیار بنانا، امپاورمنٹ آف یوتھ بائی یونانی سسٹم آف میڈیسن عنوان کے تحت دانشوران کے اہم بیانات ہوں گے۔ اس کے علاوہ CUME کے تحت مختلف موضوعات پر مقررین اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گے۔ ہیلتھ میلہ میں مختلف کمپنیوں کے اسٹال ہوں گے، جس میں اطباء کرام کے ذریعے سے مریضوں کی مفت تشخیص و تجویز کے علاوہ مناسب ڈسکاؤنٹ پر ادویہ فراہم کی جائیں گی۔ میٹنگ میں گورننگ باڈی کے معزز اراکین فزیکلی اور آن لائن شریک ہوئے۔ فزیکلی جناب محمد عارف، محسن دہلوی، محمد جلیس، حکیم ارباب الدین، پرویز احمد خان، محمد نوشاد، سید منیر عظمت، ڈاکٹر کاشف زکائی، ڈاکٹر خبیب بقائی، حکیم عزیر بقائی اور حکیم اعجاز احمد اعجازی شریک ہوئے، جبکہ آن لائن جناب مقبول حسن، نبیل انور، صادق بابلہ، شیخ
इंतखाब आलम डॉक्टर मतीउल्लाह मजीद, हकीम यस्मानील उस्मानी, मोहम्मद अमजद अली और अरुण श्रीवास्तव शामिल थे। नाज़रीन, ये वाज़ह कर दूँ कि जश्न उलमा का इफ्तिताही प्रोग्राम 4 नवंबर की सुबह से आगाज़ होगा। बाद अज़ां अहम मौज़ूआत पर CUME के ताल्लुक़ से प्रोग्राम 5 नवंबर की शाम तक चलेगा। अलबत्ता 3 नवंबर को दोपहर बाद आयुष हेल्थ मेला का इफ्तिताह होगा। ये हेल्थ मेला 5 नवंबर की शाम तक आबोताब के साथ चलता रहेगा। अस्सलाम वालेकुम। जो 6th उलमा डे है हमारा इस बार मुंबई में हो रहा है। हर साल हम 1st to 5th जो उलमा डे हुआ है वो हमने दिल्ली के कैपिटल में किया है, और इस बार मुंबई में हम करने जा रहे हैं। और 3rd, 4th, 5th ऑफ नवंबर में हमने इसकी डेट फिक्स करी है, और इसमें कॉन्फ्रेंस होगी, और इसमें CUME होगी और आयुष हेल्थ मेला होगा। आयुष हेल्थ मेला जो है वो 3 दिन का होगा, 3rd, 4th, 5th, और जो कॉन्फ्रेंस होगी वो 2 दिन की होगी, 4th और 5th। इसमें हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जितने भी महाराष्ट्र में कॉलेजेस हैं, तकरीबन 7 कॉलेजेस हैं, उनके स्टूडेंट्स से मैं अपील करूँगा कि वो आएँ और इसमें हिस्सा लें। जो पब्लिक है वो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये बिल्कुल हार्ट ऑफ जो साबू सिद्दीक हॉल जहाँ हम ये कर रहे हैं बिल्कुल नागपाड़ा में है और मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया है। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि काफ़ी पब्लिक आएगी यूनानी से, क्योंकि पूरा ये एक गढ़ है यूनानी का उसके आसपास। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वहाँ से काफ़ी पब्लिक भी आएगी, और जो मेला है उसमें स्टॉल वाले अपने हकीम भी बिठाएंगे, तो फ्री कंसल्टेशन होगी, मेडिसिन्स भी जो हैं वो डिस्काउंट पे मिलेंगी। और जो प्रोफेसर्स वगैरह हैं, 2 कॉलेजेस हैं वहाँ बॉम्बे में, वो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो पार्टिसिपेट करेंगे, स्टूडेंट्स हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे। डॉक्टर्स तकरीबन महाराष्ट्र में 4000 से ऊपर हैं, तो उन सब से हम अपील करेंगे कि वो इस अपॉर्चुनिटी को ना खोएं और इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और मेला भी देखें, क्योंकि उसमें तकरीबन हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 50 यूनानी मैन्युफैक्चरर्स अपने स्टॉल्स लगाएंगे। तो उनको भी मालूम होगा कि क्या एडवांसमेंट्स हो रही हैं यूनानी सिस्टम में, कंपनीज क्या क्या बना रही हैं, और प्लस क्योंकि CUME होगा तो वो एडवांसमेंट्स इन यूनानी के टॉपिक्स जो हमने इस बार यूथ को लेके किया है हमने इस कॉन्फ्रेंस को, तो यूथ की जो प्रॉब्लम्स हैं वो सारी इसमें डिस्कस होंगी। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद आरिफ, मैनेजिंग डायरेक्टर फाइनेंस एंड अकाउंट्स रेक्स रेमेडीज़ लिमिटेड, पैटर्न उलमा। आप सबसे गुजारिश करता हूँ कि इस साल जो उलमा डे मनाया जा रहा है बॉम्बे में 3, 4, 5 नवंबर को, इसमें आप लोग शिरकत करें। इसमें कॉन्फ्रेंस है, साइंटिफिक कॉन्फ्रेंस रहेगी, और इसके अलावा आयुष मेला रहेगा। मैं स्टूडेंट से और BMS, BIMS डॉक्टर्स से और सभी हजरात से, डिस्ट्रीब्यूटर्स से गुजारिश करता हूँ कि इस मेले में और इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत फरमाएं और यूनानी को फ़रोग़ देने में हमारा साथ दें। बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा नाम परवेज़ अहमद ख़ान है। मैं राहत हर्बल केयर फार्मेसी से हूँ, जो कि GMP and ISO सर्टिफाइड है। मैं उद्मा का फाउंडर मेंबर हूँ और एज ए जॉइंट ट्रेजरर काम कर रहा हूँ। हम इस बार 6 उद्मा डे को मुंबई नगरी में मनाने आ रहे हैं, जिसका टॉपिक है एम्पावरमेंट ऑफ यूथ बाय यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन्स। इसके अंदर हम लोग 3rd, 4th एंड 5th को सेलिब्रेट करने जा रहे हैं। मेला है। आप लोगों से, मुंबई वाले लोगों से अपील है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आएँ और अपनी समस्याओं का समाधान इस मेले में आकर पाएँ। तो सी यू सून इन मुंबई।
میرا نام حکیم اجر بقائی ہے. میں اڈما کا فاؤنڈر ممبر ہوں اور اس بار گورننگ باڈی نے فیصلہ کیا 6 اڈما ڈے ممبئی میں منایا جائے، جو کہ اڈما کا ایک بہت اہم فیصلہ ہے. اور اس میں CME ورک شاپ، اس کے ساتھ ساتھ ایگزیبیشن، سبھی چیزوں کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں ہندوستان کی سبھی کمپنیاں، مینوفیکچرنگ کمپنیاں خاص طور سے پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. اس میں ہیلتھ میلے کے اندر مختلف لوگ کی وہاں آمد ہے، مختلف کمپنیز وہاں آ رہی ہیں اور اپنے اپنے پروڈکٹ کی اچھے سے اچھے وہاں پر پیشکش کر رہی ہیں. تو اڈما کی جانب سے میں آپ سبھی لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ اس پروگرام میں ضرور آئیں. یہ پروگرام 3، 4، 5 نومبر ممبئی سابو صادق میڈیکل کالج میں کیا جا رہا ہے. آپ سب لوگوں سے درخواست ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس پروگرام میں آئیں اور اس پروگرام کو کامیاب بنائیں. شہر عروس البلاد ممبئی میں منعقد ہونے والا یہ 6واں جشن اڈما میں بالخصوص نوجوانوں کی بہتر صحت اور طبی میدان میں حصول روزگار کے امکانات پر غور و خوض کیا جائے گا. طبی میدان سے منسلک سبھی حضرات، بالخصوص طلباء و طالبات اور نوجوانوں سے گزارش ہے کہ اس پروگرام میں زیادہ سے زیادہ شرکت فرما کر مستفید ہوں. حضرات، گزارش ہے کہ ہمارے اس پیغام کو ملک گیر سطح پر زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، شیئر کریں. شکریہ، بہت بہت شکریہ.